हम लाते हैं टॉप न्यूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। मंजूर एक नाम और एक निशान को लेकर अपनी मुश्तरका इंतखाबी हिकमत अमली भी वज़ा करें। एम क्यू एम अल्ताफ हुसैन साहब की थी, है और रहेगी। तो हम ये जद्दोजहद किसी भी ऐसी आइडेंटिटी के साथ करेंगे जो कि कम से कम एम क्यू एम नहीं होगी। एम क्यू एम बतौर एक सियासी जमात के, सियासी पार्टी के, इसी तरह से इंटैक्ट रहेगी। औकात नहीं है आंख से आंख मिलाने की, दावे कर रहा है नादान नाम मिटाने की। मैं सियासत से दस्तबरदारी का ऐलान करता हूं। माँ के हुकुम पर आपकी मोहब्बत के जवाब में सियासत में भी आता हूं और एम के एम पाकिस्तान की दोबारा मेंबरशिप भी लेता हूं। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, हमारा इस हफ्ते का ये पहला प्रोग्राम है और एक ऐसे वक्त में यह प्रोग्राम हो रहा है जब पाकिस्तान की सियासत जो है वो अजीब व गरीब किस्म की परेशानी का, हैजान का वो शिकार है। कराची शहर में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाक सरजमीन पार्टी के दरमियान जो कुछ भी हुआ, जिस मीडिया का एक सेक्शन जो है वो कभी वन राइट एक रात की शादी या फिर वन नाइट स्टैंड के लफ्ज़ से उसे याद किया जा रहा है। जो कुछ हुआ वो तो हुआ, वो क्यों हुआ वो भी लोगों के जहनों में एक सवाल है, लेकिन आगे क्या होने लगा है कराची की सियासत में, फिर सिंध की सियासत में और पाकिस्तान की सियासत में, इसके साथ ये सवाल जो है वो जुड़ चुका है। इसी हफ्ते एहतसाब अदालत ने नवाज शरीफ साहब के जो रेफरेंसेस की दरख्वास्त थी कि तीनों रेफरेंसेस को क्लब करें और जिसे एहतसाब अदालत ने इस्लामाबाद में रद्द कर दिया, उसका अब तफसीली फैसला भी सामने आ चुका है। और इससे पहले जनाब मोहतरम नवाज शरीफ साहब, उनकी साहिबजादी मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा और पीएमएलएन की तरफ से सुप्रीम कोर्ट का जो डिटेल डिसीजन आया रिव्यू पे, उस पर शदीद रद्द अमल किया गया। बहुत ही सख्त जुबान जो है वो इस्तेमाल की गई। और फिर हम ये भी देख रहे हैं कि हुदैबिया पेपर मिल केस के भी खुलने की शुनीद है, सुप्रीम कोर्ट ने तीन मेंबर का एक बेंच इस पर कायम कर दिया है। सो पाकिस्तानी सियासत की जो गुड मुड की चीज़ें जो सारी मिक्स हो गई हैं, ये किस तरफ को जारी हैं, इस पर बात करने के लिए मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जनाब लतीफ़ खोसा साहब, जो कि पाकिस्तान के साबका अटॉर्नी जनरल, गवर्नर पंजाब रह चुके हैं, पाकिस्तान के प्रोमिनेंट पोलिटिकल एनालिस्ट और कॉलमनिस्ट जनाब हबीब अक्रम साहब मेरे साथ हैं, और यह मकबूल जान साहब भी पाकिस्तान के मुमताज़ कॉलमनिस्ट और तजियाकार पोलिटिकल एनालिस्ट, मुझे लाहौर से ज्वाइन करेंगे। लतीफ़ खोसा साहब से मैं बात का आगाज़ करता हूँ। खोसा साहब, आपको क्या समझ आ रहा है, क्या कराची की सियासत का बाकी मुल्क की सियासत से कोई ताल्लुक है या हम इसको एक अलग पैराहे में देख सकते हैं? देखें पीरजाद साहब, ये एमक्यूएम काफी अरसा से एक इसमें इंतशार का एक शिकार है, एक हैजानी सी कैफियत से गुजरती चली हमें नजर आती है। पहले भी इसमें कोशिश हुई थी जिसमें एक मुत्तहिदा हकीकी बनी थी, आफाक शान साहब ने बनाई थी, वो खैर अपने ही पाँव पे ख़त्म हो गई। और उसके बाद जो अल्ताफ हुसैन साहब की हर्जा गोई शुरू हुई पाकिस्तान के खिलाफ, उसमें जाहिर है कि फिर धड़ाबंदी शुरू हो गई। खोसा साहब, ये तो पुरानी बात है, अभी जो सूरत हाल है ये क्या है अभी?
ابھی یہ دیکھیں ابھی ابھی یہ فاروق ستار صاحب نے جو کیا سولو فلائٹ لی انہوں نے اور اس میں عامر تھے اور ان کے باقی جو ساتھی تھے ایم کیو ایم والے غالباً اغلباً ان کے ساتھ ان کی ہم آہنگی یا ان کی وہ مشاورت اس انداز سے شاید نہ ہو پائی. 6 ماہ سے یہ کوشش ہو رہی تھی ان کی آپس میں پی ایس پی کی اور ایم کیو ایم کی یعنی فاروق ستار صاحب کی اور کمال مصطفیٰ کی ملاقاتیں ہو رہی تھیں کروائی جا رہی تھیں سب کچھ ہو رہا تھا اور پھر یکدم بیٹھے اور انہوں نے کہا ایک پارٹی ایک جھنڈا ایک منشور ایک ہمارا ہوگا اور جو ہے نام بھی ایک ہی ہوگا. تو اس پر دونوں نے اس انداز سے ملے کہ لگا کہ یہ متحد ہونے جا رہے ہیں اور ساتھ ہی اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ جس طرح سے یہ نشیرازہ بکھرا اور یہ سارا دھڑم کر کے ہوا اور پھر فاروق ستار صاحب نے وہی کام کیا جو الطاف حسین صاحب کرتے تھے کہ آج میں استعفیٰ دیتا ہوں اور روتے تھے اور پھر اس کے بعد جو ہے کہتے تھے کہ بھرپور عوامی خواہشات کی میں نے تکمیل کرتے ہوئے آپ کی ورکرز کی میں جو ہے پھر دوبارہ بن گیا ہوں. تو یہ مذاق شروع سے چلا آ رہا ہے لیکن میرا نہیں خیال اس سے سوائے اس کے کہ ایم کیو ایم اور کمزور پڑی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کو یقیناً اس کا جو ہے سندھ میں پہلے بھی فائدہ تھا اور اب بھی پاکستان پیپلز پارٹی سولو فلائٹ پہ جو ہے سندھ میں ہمیں نظر آتی ہے اور اس وقت اربن ایریاز میں بھی ہمارے جس طرح سے ابھی ان کے ایم کیو ایم کے ملاقاتیں کی ہیں ایم این اے نے بھی خوشبخت شجاعت نے بھی کی ہے اور ایم این اے نے بھی کی ہے اور بھی کر رہے ہیں. ڈاکٹر عاصم صاحب بھی متحرک ہیں فضل غنی بھی ہمارے متحرک ہیں. تو ہمارا میرے خیال میرے ساتھ رہی حبیب اکرم صاحب اگر میں یہ کہوں کہ ڈاکٹر فاروق ستار نے یہ جو استعفیٰ دیا پھر استعفیٰ واپس لیا پارٹی سے نکلے پھر وہ ایک اموشنل سین کریٹ کیا الطاف حسین صاحب کی طرح اس سے ان کی سیاست مضبوط ہوئی ہے کیا یہ ایک اموشنل قسم کے قائد اور لیڈر کی حیثیت سے ابھر رہے ہیں یا ان کی سیاست کمزور ہوئی؟ ان کی سیاست کی مضبوطی میں بڑا اضافہ ہوا ہے اور اس سے پہلے یعنی اس واقعے سے پہلے جو گزشتہ 48 گھنٹے میں ہم نے دیکھا اپنے سامنے پہلے ان فولڈ ہوتے ہوئے اور پھر دوبارہ فولڈ ہوتے ہوئے اس سے پہلے جو فاروق ستار صاحب کی اپنی پارٹی میں حیثیت تھی وہ فرسٹ امنگ ایکولز تھی ان میں اور وسیم اختر میں اور اس طرح کے جو بہت سارے دوسرے نام ہیں ان کے اسٹیچر میں کوئی بہت بڑا فرق نہیں تھا اگرچہ ان کا تجربہ نسبتاً دوسروں سے زیادہ تھا. لیکن اس واقعے کے بعد جو کل ہم نے پی آئی بی کالونی کراچی میں دیکھا اس کے بعد سے اب ہم یہ بات بلا خوف تردید یہ کہہ سکتے ہیں کہ فاروق ستار اب انڈسپیوٹڈ لیڈر بن چکے ہیں ایم کیو ایم کے اور ایم کیو ایم کی لیڈرشپ اور اس سے پہلے فاروق ستار کو جس طرح بہت سارے چھوٹے چھوٹے کام کرنے سے پہلے بھی اپنی رابطہ کمیٹی کو اور اپنے لوگوں کو اعتماد میں لینا پڑتا تھا اب ان کے پاس کل کے واقعے کے بعد مینڈیٹ کی نوعیت بدل گئی ہے. اب انہیں چھوٹی چھوٹی باتوں میں یا روزانہ کی بنیاد پر اپنے روزمرہ کی چیزوں کو چلانے کے لیے اس کی ضرورت نہیں ہوگی. حبیب اکرم صاحب ویری انٹرسٹنگ انالیسس بہت ہی اچھی ڈائسیکشن آپ نے اس کی لیکن اس کا پھر کیا مطلب ہے کہ یہ جو سارا پلٹا کھایا صورتحال نے پہلے مصطفیٰ کمال صاحب کے ساتھ بیٹھ کے تو 24 گھنٹے میں فاروق بھائی نے یہ اتنی انٹیلیجنٹ تھنکنگ کی ہے یا آپ کو اس کے اندر ایک اسکرپٹ نظر آتا ہے کہ پہلے ہم یہ کر کے دیکھتے ہیں پھر دیکھتے ہیں رد عمل کیا ہوتا ہے اس رد عمل سے مجھے ایک بہتر کنٹرول اور لیڈرشپ حاصل ہوگی جیسا کہ آپ نے اشارہ کیا آپ کو یہ اسکرپٹڈ لگتا ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ دس از اے فاسٹ تھنکنگ آن دا فیلڈ؟ یہ فاسٹ تھنکنگ آن دا فیلڈ تھی کیونکہ اسکرپٹ ان کا نہیں تھا. یہ جو ان دونوں کے درمیان اتحاد ہوا تھا یہ کسی خارجی عنصر کی وجہ سے ہوا تھا. اس میں نہ تو پی ایس پی یعنی مصطفیٰ کمال کا کوئی کردار تھا نہ ہی اس میں فاروق ستار چاہتے تھے کہ کسی طریقے سے ہم اتحاد کے راستے پہ جائیں. اگرچہ میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ الٹیمیٹلی انہیں کبھی نہ کبھی آئندہ الیکشن کے قریب قریب جیسے جائیں گے تو شاید چند سیٹوں پہ انہیں سیٹ ایڈجسٹمنٹ ضرور کرنی پڑے گی لیکن ان کا اتحاد جو ہے وہ آؤٹ آف کوئسچن ہے. اس ایٹ دا سیم ٹائم میں آپ کو عرض کروں گا مرجر نہیں ہو سکتا کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ ممکنہ طور پر ہو سکتی ہے. مثال کے طور پہ حیدرآباد کی ایک سیٹ ہے ایک سیٹ میرپور خاص کی ہے اور پرابلی ایک کراچی کی ہے. 3 سیٹوں پہ پی ایس پی کے حوالے سے کچھ سوچا جا رہا تھا ایم کیو ایم کے اندر بھی لیکن کل جو ہوا جب خارجی عناصر نے ان کو اکٹھا کر کے ویلڈ کرنے کی کوشش کی اور جب اس ویلڈ کرنے کی جو کوشش تھی اس کا رد عمل آیا تو اس رد عمل کو دراصل پھر کنٹرول کیا فاروق ستار نے. اگر فاروق ستار وہاں پر اپنے دلائل پیش کرتے
या अपने या खुद कोई नैरेटिव बयान करने की कोशिश करते तो यकीनन जो एमक्यूएम के कारकुनों की नेचर है वो उसको ना समझते बल्कि फारूक सत्तार के खिलाफ बगावत हो जाती। तो लिहाजा फारूक सत्तार ने एक ऐसा रूट लिया जिस जो इमोशन से इबारत था और उनके बाद और ऐसा मौका भी था कि जिसमें फारूक सत्तार सेंटर ऑफ अटेंशन थे पार्टी का, तो वो अपनी वजाहत करते करते उन्होंने एक ऐसा अच्छा मोड़ लिया कि जिसके नतीजे में उन्होंने कहा कि और एक ही फिक्रा कहा कि मैं सियासत से दस्तबरदार होता हूं, और उसके बाद फिर उनको जो पजीराई मिली और फिर इसमें खास तौर पर जो इमोशनल एंगल है कि बड़ा जबरदस्त एनालिसिस हबीब साहब, बहुत जबरदस्त एनालिसिस है। और ये मकबूल साहब, अब ये जो खारजी अनासर, जिन खारजी अनासर की तरफ हबीब अकरम साहब ने नाम लिए बगैर, इससे पहले तो खारजी मजहबी हुआ करते थे लेकिन मुझे यकीन है कि गैर मजहबी किस्म के खारजी हैं, लेकिन ये खारजी इतने बेवकूफ़ हैं कि उन्होंने सोचा कि पाक सरजमीन पार्टी और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट मर्ज हो सकते हैं, जिस तरह से कोई आप एल्यूमिनियम को मर्ज कर रहे हैं सिल्वर एल्यूमिनियम, ये क्या है सर कहानी, आपको क्या समझ आए? देखिए, पाकिस्तान की जो सियासी तारीख है उसमें हम खारजी अनासर का तो बहुत अहम तरीके से जिक्र कर लेते हैं, तो बड़ा आसान है जिक्र करना, लेकिन हम उस पॉलिटिकल फोर्स की बात नहीं कर रहे और उस डेमोक्रेटिक एंटिटी की जिक्र नहीं कर रहे कि जो बुनियादी तौर पर ये समझते हैं कि हमें एक दफा किसी लॉन्ड्री से गुजारा जाए। हम फैक्ट्री तबाह करते हैं, 240 लोगों को कत्ल करते हैं, भत्ताखोरी करें, फलां करें फलां करें, लेकिन इसलिए हम मुकद्दस और मोहतरम हो जाते हैं क्योंकि हमारे पास 5 लाख आदमी हमें वोट देते हैं। सही है। और हमें तो अवाम के सामने जवाब दे होना है, दुनिया की कोई ताकत हमें जवाब दे नहीं कर सकती। ये वो तस्वर है जो पाकिस्तान के अंदर आम कर दिया गया। यानी आप मुझे खुद बताइए कि पाकिस्तान की किसी, और आपको अगर दूध का धुला होना है तो आप एक इलेक्शन जीतिए, 5 लाख बंदों का वोट लीजिए, आप बल्दिया की फैक्ट्री को आग लगा दीजिए, आप अपना जो मर्जी कराची शहर पूरे कराची को होस्टेज कर लीजिए, आप बहुत ठीक ठाक हैं। ये है असल इशू। ये है खारजी अनासर कभी भी एमक्यूएम नहीं बना सकते थे अगर कराची शहर के अंदर महाजर जो है 1973 ऑनवर्ड एक खास किस्म की तबीयत का शिकार होगा। मैं एक एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर 31 साल रहा हूं, कोई खारजी ताकत कुछ नहीं कर सकती अगर पब्लिक वहां मौजूद हो उसको बनाने के लिए। भद उड़ जाती है, बात को नहीं सुनता आपकी। बड़ा आसान है ये कहना, असल मतलब ये है कि इस वक्त ये सारे दोनों जो हैं ये बुनियादी तौर पर एमकेएम हो पाकिस्तान या वो मुस्तफा कमाल, ये एक एजेंडे पे हैं कि हमारे लोग जो हैं उनके कसूर कैसे माफ होते हैं, उनके चेहरे कैसे धुलते हैं, वो कैसे जमहूरी रहनुमा तसव्वुर होते हैं पाकिस्तान के अंदर। और ये सब सिर्फ ये बता दें मुझे कि जो कुछ ये कराची में खारजी अनासर कर रहे हैं या अंदरून एमक्यूएम के डायनामिक्स हैं, इसका पूरे मुल्क की जो सियासत है पाकिस्तान की उससे भी ताल्लुक है या महज ये कराची के अंदर बंदर बांट हो रही है? नहीं, ये पार्टी यहाँ रुकेगी नहीं। देखिए इस वक्त सिचुएशन क्या है, सिचुएशन ये है कि पूरे पाकिस्तान में दो पार्टियों के लिए एक बड़ा मजेदार क्राइसिस बन गया है। पहली पार्टी है नून लीग, अगले इलेक्शन में नून लीग के पास प्राइम मिनिस्टर का कैंडिडेट कोई नहीं है। नवाज शरीफ को वर्चुअली अगर आप ये समझते हैं कि नवाज शरीफ साहब एक पॉलिटिशियन तौर पर जिंदा है तो वो अखबार में जिंदा होंगे, दम दरूद के लिए जिंदा होंगे, लेकिन ना वो इलेक्शन लड़ सकते हैं, ना वो प्राइम मिनिस्टर बन सकते हैं, ना कुछ और हो सकते हैं। कोई अश्योरिटी नहीं है कि शहबाज शरीफ साहब अगर कैंडिडेट बनते हैं तो कल उदैदिया का आज तो खुल भी गया, ठीक। उसके बाद मरियम के ऊपर अपनी एक तलवार लटक रही है, हमजा के साथ आप नहीं जा सकते, तो एक इलेक्शन डिले की सूरत हाल के प्रोसेस में नजर आते हैं, पूरा पता चलता है। पीपल पार्टी के साथ जो अलमिया है वो सबको पता है, बिलावल लीड्स अटीन 4-5 ईयर्स एक ग्रूमिंग प्रोसेस के अंदर। तीसरी चीज ये है कि एक अजीबो गरीब इमरान खान के मुकाबले में आपने एक पार्टी में इमरान खान जो है एक्सेप्टेबल नहीं है उस तरह जिस तरह बाकी लोग एक्सेप्टेबल होते हैं। तो असल मसला यह है कि एक पार्टी बिल्ट हो रही है, ये यहां नहीं रुकना था, और ये आगे जाके जितने परिंदे दरख्तों से उड़ने थे नून लीग के भी तो काफ लीग के भी तो फलाने भी, और फिर ऊपर जाकर जो आज शरद ने 23 का कहा, मैंने 2 दिन पहले कहा था कि इसके अंदर बहुत सारी पार्टियां आऊंगी और वो एक मेन स्ट्रीमिंग करना चाहते हैं, क्योंकि अगर आपने मुत्तहिदा के उस सियासत को रखा तो जो प्रिकेरियस सिचुएशन है कराची की और बलूचिस्तान की, ये दोनों के साथ एक मर्जर करके एक कैफियत बनाने की कोशिश की जा रही है। और लंदन में बहुत बड़ा काम हुआ है, आपकी काउंटर इंटेलिजेंस की तरफ से भी काम हुआ है, इंडिया की तरफ से भी काम हुआ है,
अमेरिकन की तरफ से भी काम हुआ है, बाकी लोगों की तरफ से काम हुआ है, और मैं मुझे जाती तौर पे जानता हूं कि किस तरह अल्ता हुसैन साहब और एमकेएम के लोग और खान कलात और बाकी लोग और कैसे हथियार वगैरह मिले हैं और वो आके किस तरह की खबरें उड़ाते हैं। ये एक उनका फियर तो है, लेकिन असल मसला बुनियादी तौर पर यह है, लड़ाई इस बात की है कि अगर मेरे बंदे नहीं धुलेंगे इस मर्जर में तो मैं साथ नहीं बैठूंगा। अच्छा, जरा मेरे साथ रुकिए। खोसा साहब, कुछ लोग ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान पीपल आसिफ अली सरदारी साहब के दरमियान और नवाज शरीफ साहब के दरमियान रबते हैं, और ये भी मुमकिन है कि एक ऐसी पॉलिटिकल हवा और फ़ज़ा पहले क्रिएट हो जिसके बाद आसिफ अली सरदारी नवाज शरीफ दोनों मिलके जमहूरियत के नुक्ते पे इकट्ठे हो जाएं और इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ और जुडिशरी के ख़िलाफ़ एक कैंपेन चलाएँ। गो कि इस वक्त देखने में ऐसा बिल्कुल नहीं लगता, लेकिन दर हकीकत ऐसे रबते हैं। कुछ आपको भी समझ आती है इस बात की? देखिए, मैं इनसाइडर हूँ, समझ आने का सवाल पैदा नहीं होता है। मुझे तो इल्म है कि ये मोहतरम नवाज शरीफ साहब के साथ या पाकिस्तान मुस्लिम लीग के नवाज के साथ हमने जो मफाहमत करना थी कर ली है। हमने बहुत कोशिश की, हमने कहा कि 62-63 को 18वीं तरमीम में हज़्फ करें, नहीं माने। हमने ये कहा कि आइए एहतसाब का बिल जो है इसको ख़त्म करें, ये जो अकाउंटेबिलिटी ऑर्डिनेंस है 1999 इसको ख़त्म नहीं किया, करने दिया गया। हमने जितनी कोशिश की कि हम मोहतरम नवाज शरीफ साहब को कम अज़ कम लेजिस्लेशन के ज़रिए ये कायल करें कि हम जमहूरियत को अपनी असल रूह में और 62-63 की ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के आइन को हम वापस लेकर आएँ, लेकिन उन्होंने मनपसंद अपनी ही की करते रहे और यकतरफा हमारा रोमांस चला, बहुत हो लिया। इसलिए ये मैं आपके तवसत से बिल्कुल इसको मुस्तरद करता हूँ कि मोहतरम नवाज शरीफ साहब के साथ जरदारी साहब का कोई भी ताल्लुक या राबता हो सकता है, क्योंकि हमने बैठ के इस पर बहुत ब्रेनस्टॉर्मिंग की है और हमने इस चैप्टर को यकसर मुनकते करके फेंक दिया है। सो इसको प्लीज़ ये मत कीजिएगा, बार बार इबहाम होता है। हमने इस मफाहमत में बहुत कुछ खोया है और हमने इतना खोया है आप सोच नहीं सकते। हमने तो अजीम तर मफाद बचाने के लिए धरने का साथ हमने इसलिए नहीं दिया था कि नवाज शरीफ को बचाया जाए, इसलिए दिया था कि कल को तो हाफिज सईद भी जो है 1,00,000 बंदा इकट्ठा कर सकता है और कल को जो है मौलाना अजहर भी कर सकता है, जमात इस्लामी भी कर सकती है, JUIF भी कर सकती है। तो फिर तो आप इसी तरह आप गैर जमहूरी तौर पर आप धरना देंगे और 1,00,000 बंदा इकट्ठा करेंगे, चढ़ाई करेंगे इस्लामाबाद पर और धड़ाम गया रियासत सफर करेगी। सो हमने देखिएगा जमहूरियत और आइन के लिए क्या है, ममलिकत रियासत खुदादाद के लिए क्या है, लूटमार। यानी आप ये कह रहे हैं मेरे साथ है, यानी खोसा साहब ये कह रहे हैं, मुझे एक ब्रेक लेनी है खोसा साहब, बिल्कुल खोसा साहब ये कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी यानी जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब के दरमियान जिस इत्तेहाद की बाज़ कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज हैं कि हो भी सकता है, वो कहते हैं कि ये बिल्कुल गैर मुमकिन है, ये ऐसा नहीं हो सकता, ये नामुमकिनात में से है। लेकिन नाज़रीन, कौन चाहता है कि इलेक्शन पहले हो, सिस्टम डिरेल हो जाए, डिसरप्ट हो? इमरान खान हफ्ते में 3 दफ़ा ये कहते हैं कि इंतखाबात फौरी तौर पर करवाएं, लेकिन बहुत से लोगों को शक है कि दर हकीकत जनाब नवाज शरीफ साहब ये चाहते हैं कि सिस्टम डिरेल हो, सिस्टम गिर जाए, झगड़ा हो, एक फसाद खड़ा हो जाए ताकि पॉलिटिक्स डिस्टर्ब हो और केस जो उनके चल रहे हैं उससे तवज्जो हटे और नए मामला जो हैं शुरू हो जाए। इस पर बात करते हैं कि नवाज शरीफ साहब का जो रेटरिक है, जो उनका शदीद रद्दअमल और रिएक्शन देखने में आया इस हफ्ते अदालतों के खिलाफ, जुडिशरी के खिलाफ, उसकी अहमियत क्या है, आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, वेलकम बैक। नाज़रीन, जैसा कि मैंने वक्फे से पहले कहा कि नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो क्या करना चाह रहे हैं, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है। सुप्रीम कोर्ट का जो तफसीली फैसला आया रिव्यू पिटिशन की रिजेक्शन का, उस जो अपील थी नवाज शरीफ साहब की, उसके बाद नवाज शरीफ साहब का उस फैसले के ऊपर और PMLN का और उनकी साहिबजादी का जो रद्द अमल है, उसका बुनियादी नुक्ता ये है कि अदालतें जो है वो नवाज शरीफ साहब के साथ बहुत नाइंसाफ़ी कर रही हैं। ये वो पॉइंट है जिसके ऊपर हम बहस का आगाज़ करना चाहते हैं, क्योंकि जो दूसरी साइड है वो ये याद दिलाती है और जो टेलीविज़न में बात दोहराई गई है, दूसरी साइड का ये कहना है कि नवाज़ शरीफ साहब की सियासत और उनका तमाम तर जो प्रोफाइल है वो दर हकीकत पाकिस्तान की अदालतों ने, जिसमें बशमूल पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट जो है वो शामिल है, इन्होंने नवाज़ शरीफ साहब की सारी सियासत जो है वो अदालतों के सर पर खड़ी रही है। जब
اور اس کی ایک تاریخ بڑی انٹرسٹنگ ہے کہ جب مئی 1988 میں جنرل ضیاء الحق صاحب نے جنیدو صاحب کی حکومت کو ختم کیا تو نواز شریف صاحب نے اس ڈیسیجن کو ویلکم کیا، اس کے نتیجے میں ان کی سیاست آگے بڑھی۔ پھر جب 7 اگست 1990 کو غلام اسحاق خان نے محترمہ بینظیر بھٹو کی حکومت کو ختم کیا تو بھی نواز شریف صاحب نے اس فیصلے کو ویلکم کیا۔ پھر اسے کہتے ہیں، جب اسے کہتے ہیں غلام اسحاق خان نے نواز شریف صاحب کی پارلیمنٹ کو تحلیل کیا، حکومت کو تحلیل کیا، تو نسیم حسن شاہ صاحب نے، سپریم کورٹ نے نواز شریف صاحب کی حکومت کو بحال کیا، انہیں دوبارہ وزیر اعظم بنایا اور صدر کے فیصلے کو انہوں نے ریجیکٹ کر دیا۔ پھر جب محترمہ بینظیر بھٹو کی حکومت کو فاروق خان لغاری صاحب نے ختم کیا اور محترمہ بینظیر بھٹو نے اور پیپلز پارٹی نے اس کے خلاف اپیل کی تو جنوری 1997 میں سپریم کورٹ نے پریزیڈنٹ کے آرڈر کو اپ ہولڈ کیا، نواز شریف صاحب نے پھر اس ڈیسیجن کو ویلکم کیا۔ پھر چیف جسٹس جو اس وقت کہتے ہیں سجاد علی شاہ صاحب، انہوں نے جب کنٹیمپٹ کیس اٹھایا تو سپریم کورٹ کے ہی بینچ جو تھے کوئٹہ پشاور، انہوں نے اپنے ہی چیف جسٹس کے خلاف بغاوت کی۔ نواز شریف صاحب اس بغاوت کا بینیفیشری بھی تھے اور بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ وہ اس کے ماسٹر مائنڈ بھی تھے۔ اور اس کے بعد جب نواز شریف صاحب کے خلاف سندھ ہائی کورٹ نے اینٹی ٹیرر کورٹ کے فیصلے کو اپ ہولڈ کیا 2000 کے اندر، جس کے خلاف نواز شریف صاحب نے اپیل نہیں کی، تو نواز شریف صاحب نے 9 برس کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان سے اس فیصلے کو اوور رول کروایا، حالانکہ تمام قانونی ریکوائرمنٹ جو ہیں اس کی ختم ہو گئی تھی۔ تو سپریم کورٹ نے ایک نیا قانون، ایک طرح کی انوویٹو ڈیسیجن کیا۔ پھر جب شہباز شریف صاحب کی حکومت کو پیپلز پارٹی نے ایک سازش کے ذریعے ختم کیا، ایک عدالتی فیصلہ آیا 2009 کے مارچ اور اپریل میں، تو پھر سپریم کورٹ آف پاکستان نے انٹروین کیا نواز شریف صاحب کو اور شہباز شریف صاحب کو ان کی حکومت جو ہے وہ واپس دلائی۔ حبیب اکرم صاحب، جب یہ دونوں سائٹس کو ہم دیکھتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ نواز شریف صاحب کے آرگومنٹ فیئر ہیں؟ آپ اگر متعین سوال کر لیں، آپ، میں جہاں تک سمجھ رہا ہوں کہ تعین آپ یہ کر رہے ہیں کہ کیا نواز شریف اس وقت ایسی فورس ہیں جو سسٹم کو منہدم کرنا چاہتے ہیں، تو میرا خیال یہ ہے کہ پہلے نہیں، میں تو بڑا سپیسیفک سوال پوچھ رہا ہوں پچھلا، نہ میرا سوال یہ ہے، دیکھیں کہ نواز شریف صاحب نے بنیادی، یہ جو سارا ہے نا، دیکھیں کہ تو ادھر ادھر کی نہ بات کر، یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا، مجھے راہزنوں سے گلا نہیں، تیری منصفی کا سوال ہے، وہ جو شعر میں انہوں نے تبدیلی کی، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عدالتیں جو ہیں وہ مجھے ختم کر رہی ہیں۔ دوسری سائڈ سے آرگومنٹ یہ ہے، اور یہ بہت سے پرومیننٹ ٹیلی ویژن اینکر ہیں جنہوں نے، خود حامد میر صاحب نے پوری اس کی ایکسپلینیشن دی ہے جیو ٹیلی ویژن کے اوپر، کہ دوسری سائڈ بھی یہ ہے کہ نواز شریف صاحب نے ہمیشہ عدالتی فیصلوں سے بینیفٹ کیا ہے۔ کھوسا صاحب بھی سن رہے ہیں، اکثر لوگ اسے ایگری کریں گے کہ نواز شریف صاحب کی سیاست کو تو عدالت نے بڑھایا ہے، وہ تو سپریم کورٹ نے ان کی سیاست کو ہمیشہ پروٹیکشن دی ہے، اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ ڈاکٹر صاحب میرا خیال ہے کہ ہمیں اپنی عدالتوں کا اور اپنی سیاست کا جو کردار ہے وہ واقعہ بواقعہ دیکھنا چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم ایک رول آف تھم ڈیفائن کر لیں اور اس کے بعد اس کسوٹی پہ رکھ کے پہلے عدالتوں کو دیکھ لیں اور پھر نواز شریف کو دیکھ لیں، تو یا پیپلز پارٹی کو دیکھ لیں یا کسی اور جماعت کو دیکھ لیں۔ دیکھیے، بات یہ ہے کہ ہمیں ایک ایک واقعے میں دیکھنا پڑے گا کہ کسی خاص واقعے میں اس وقت کسی کا کیا ریئیکشن تھا، اور میں آپ کو عرض کروں کہ عدالتیں، اب دنیا بھر میں ہمیں یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ عدالتیں نہ تو تاریخ کی اسیر ہوتی ہیں نہ پریسیڈنس کی قیدی ہوتی ہیں، بلکہ عدالتیں اپنے سامنے موجود مقدمے کو دیکھتی ہیں اور اسی کے اوپر فیصلہ کرتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ایک مقدمے میں ایک شخص فارغ، اسے بری کر دیا جاتا ہے اور وہی شخص کسی دوسرے مقدمے میں اسی عدالت کے سامنے ملزم یا مجرم قرار پاتا ہے۔ دیکھیں، ہمیں تو ایک تو اپنا تناظر جو ہے، اپنا جو پرسپیکٹیو ہے، اسے بدلنا ہوگا۔ دوسرا میں عرض کروں گا، دیکھیں کہ اس وقت جو نواز شریف کے پاس، اگر ہم نواز شریف کو سمجھیں، حبیب اکرم صاحب یہ تو میرا تو، لیکن حبیب اکرم صاحب ود ڈیو ریسپیکٹ، میرا کوسچن تو بڑا اسپیسیفک ہے کہ جتنے تاریخ کے فیصلے پولیٹیکل امپورٹنس کے ہیں، وہاں محترم نواز شریف صاحب نے بینیفٹ کیا ہے سپریم کورٹ کی انٹروینشن سے۔ یہ پہلی دفعہ ہے ہم کچھ بھی کہیں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے نواز شریف صاحب کی سیاست کے لیے نقصان دہ جو ہیں وہ ثابت ہو رہے ہیں، تو نواز شریف صاحب نے ادروائز تو انہوں نے بینیفٹ کیا ہے، وہ تو بڑا، وہ بھی تو ہسٹری ہے نا۔ تو یہاں پر جو رد عمل ہے، پھر وہ فیصلے ٹھیک تھے، یہ فیصلے غلط ہیں، یہ کہہ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں، میں یہ نہیں، بالکل نہیں یہ کہہ رہا، میں یہ عرض کر، دیکھیں سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہوتا ہے اس پر بہت سارے لوگ، اور میرا بھی، جو میں آپ کو واضح طور پر بتا دیتا ہوں کہ جو 28 جولائی کا فیصلہ ہے، اس پہ میں پاکستان کے دستور کا ایک طالب علم ہونے کے ناطے میرے اس کے اوپر کچھ تحفظات ہیں، میں اس کے اندر جو دیا گیا استدلال ہے میں اپنے آپ کو اب تک اس پر قائل نہیں کر سکا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں اس فیصلے کو نہ مانوں، وہ فیصلہ حتمی ہے، میرے بھی ذمہ اس کو ماننا ہے اور پاکستان کے ہر شہری کو اس کو ماننا پڑے گا۔ دیکھیے، جو پچھلے کچھ عرصے میں ایک چیز ڈیولپ ہوئی ہے پاکستان کے اندر، کہ پاکستان کی ڈیموکریسی چلتی رہے لیکن پاکستان کے قانونی نظام کو پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال کیا جائے، یا کوئی ایسی سینیریو ایسا بنے کہ جس میں ایسا لگے کہ پاکستان کا جو قانونی نظام ہے وہ کسی پولیٹیکل نتائج، سیاسی نتائج پیدا کرنے کے لیے استعمال ہو رہا ہے۔ تو صاحب کا بھی ویو لیں، ایک عرض کر دوں،
मोहित साहब एक और अर्ज कर दूं, अभी आपका जो गुज़श्ता 48 घंटे की हम ब्रेक से पहले बात कर रहे थे, गुज़श्ता 48 घंटे में हमने क्या देखा? हम कभी हम्माद सदीकी को एक एलिमेंट के तौर पर बयान कर रहे थे, कभी किसी एक मुकदमे को कॉज एंड इफेक्ट का उसमें ताल्लुक कायम कर रहे थे। क्या हम तासुर देना चाह रहे थे? क्या ये तासुर क्यों बना कि पाकिस्तान का कानूनी निज़ाम जो है वो सर्टन इत्तेहाद बना भी सकता है और सर्टन इत्तेहाद बिगाड़ भी सकता है? हमें क्या इस बहस को अलग अलग नहीं रखना चाहिए? ठीक खोसा साहब, आप यू सी द पॉइंट कि नवाज शरीफ साहब की पॉलिटिक्स जो है वो अदालत से उसने हमेशा बेनिफिट की, पहली दफा है कि उनको अदालतों से नुकसान हो रहा है? देखें पीरदास साहब, एक तारीखी हकीकत को जरा आप रिकग्नाइज कीजिएगा। एक बात कि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये तुर्रा इम्तियाज है कि 18वीं तरमीम के जरिए हमने जितना अदलिया को आज़ाद किया है, आप यकीन कीजिएगा कि पाकिस्तान की तारीख में ये नई अदलिया है जो बिल्कुल एग्जीक्यूटिव की दस्तरस से आज़ाद है। पहली जो अदलियां, जितनी आप देखें हिस्ट्री अपनी तारीख देख लें, मौलवी तमीज़ुद्दीन के केस से आप देख लें, और जो ताले आजमा आया है उसको भी जो है हमने मोहर तस्दीक सब थी ना सिर्फ की बल्कि हमने आइन तरमीम करने का अख्तियार भी अदालतों ने दे दिया। तो वो एक सबजुगेटेड जो है अदलिया थी, और मोहतरम नवाज शरीफ साहब जिस डगर से आए, यानी ज़ियाउल हक की जो कूक से जन्म लिया इन्होंने ऐन उसी तरह अदलिया को अपने जो है ताबे करने की कोशिश की, चाहे वो क्वेटा ऑपरेशन शुरू हुआ जहाँ से सजाद अली शाह को गैर फ़ाल किया गया, या फिर पेशावर ऑपरेशन हुआ चमक की रीत डाली, या फिर हमला किया जब इनको बुलाया गया, या फिर जुनेजो के खिलाफ इन्होंने साजिश की। इन्होंने हर हुकूमत को गिराने की साजिश में मोहतरम नवाज शरीफ साहब शामिल और शरीक रहे हैं, और अब ये मकाफात अमल है जो सामने आ रहा है। और आप देखें कि जो कुछ इन्होंने कहा, जब यूसुफ रजा गिलानी को हटाया गया जो करप्शन के चार्ज पर नहीं था, उसको जब सुप्रीम कोर्ट ने कंटेम्प्ट में सजा की तो नवाज शरीफ ने कहा नीचे उतरो, जंगल का कानून नहीं बनने देंगे हम। और काला कोट पहन के जब मीमो गेट हुआ तो खुद मोहतरम नवाज शरीफ साहब सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गए। तो ये तो हर उस चीज का अदालत के बेनिफिशरी रहे हैं, टोटल बेनिफिशरी रहे हैं। और अब ये अदलिया ऐसी है जिस पर हुकूमत का कोई ऐसा असर नहीं है। ठीक, और ये मकबूल साहब आपका क्या इस्तदलाल है? देखिए, एज अ स्टूडेंट ऑफ लॉ मुझे इस बात पे बड़ा एतराज है कि ये पॉलिटिकल केस है। बुनियादी तौर पर अब तक नवाज शरीफ साहब के बाकी केसेस से ये क्रिमिनल केस है भाई। इसकी इनहेरेंट जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो क्रिमिनल है। ये पाकिस्तान से ओरिजिन नहीं हुआ, ये पाकिस्तान की किसी ताले आसपास ताकत ने उसको ओरिजिनेट नहीं किया। 1843 मेरा बनाया नहीं, ये पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा है। इस 1843 के ऊपर अदालत ने दो बुनियादों के ऊपर फैसला किया है और बार बार किया है। मैं खुद एक केस लेके गया था उस जमाने के अंदर जब तकरीबन 200 लोगों को गलत प्रमोट कर दिया गया था, और मुझे पता था कि अगर आम रूटीन प्रोसेस के अंदर वो केस अखबार चलता रहे तो सारे लोग बेनिफिट करके रिटायर होकर कब्र में पहुंच जाएंगे। नहीं हो सकता, उसके ऊपर फुल बेंच ने फैसला किया था और एक प्रेसिडेंट सेट किया था। ये क्रिमिनल केस है भाई, और इस क्रिमिनल केस के अंदर नवाज शरीफ की ना जमहूरियत पर खतरा हुआ है, ना पार्लियामेंट वहां से गई है, ना हुकूमत नून लीग की खत्म हुई है। यानी कमाल की बात यह है कि एक आदमी जो है वो अदालत के सामने 3-4 मुख्तलिफ किस्म के जराइम को इंतकाब करता है। सबसे बड़ा जराइम जुर्म यह है कि वो पटवारी जैसी जगह पर भी कोई बंदा झूठे डॉक्यूमेंट पेश नहीं करता, वो पेश करता है। दूसरा जुर्म यह है कि ही बिफूल्स द कोर्ट, और वो सबको नजर आता पूरे मुल्क को करता है, और उसमें उस बंदे के बारे में उस बंदे को उस पूरे सिस्टम से निकाल के एक तरफ कर दिया जाता है। सिस्टम चलता रहता है, सब कुछ हो जाता है। मैं एक ब्रेक ले लूं, मुझे ब्रेक के लिए कहा जा रहा है। नाज़रीन यहीं से इसी जगह से बात का आगाज करते हैं कि आगे होने क्या चला है आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन वेलकम बैक।
ناظرین آپ نے دیکھا ہوگا اور اس ہفتے پھر آپ نے دیکھا کہ عمران خان صاحب ہر 24-48 گھنٹے کے بعد یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں، یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ارلی الیکشن ہونے چاہیے۔ تاہم جو سنجیدہ مبصرین ہیں پاکستانی سیاست کے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ارلی الیکشن سے نواز شریف صاحب کو فائدہ ہوگا، اس لیے کہ نواز شریف صاحب کا زخم ابھی نیا ہے، وہ نا انصافی کا رونا پیٹ سکتے ہیں، ہمدردی کا ووٹ حاصل کر سکتے ہیں، اور ان کے سامنے ایک بہت بڑا تکنیکی یا اسٹریٹجک پرابلم یہ ہے کہ انہیں پی ایم ایل این کو متحد بھی رکھنا ہے۔ اگر وقت بہت گزر جائے گا تو پی ایم ایل این کو متحد رکھنا اور شاہد خاقان عباسی صاحب اور ان کی کیبنٹ کو جو ہے اس کو کنٹرول کرنا، اور اسی طرح شہباز شریف صاحب کو، ان سب کو متحد بھی رکھنا اور کنٹرول کرنا جو ہے ان کے لیے ایک مسئلہ ہوگا۔ تو پھر کون چاہتا ہے، کسے فائدہ ہوگا ارلی الیکشن سے؟ لطیف خواجہ صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں، آپ کی تو سیاست تو بڑی گہری نظر ہے۔ دیکھیے، میرا نہیں خیال کہ عمران خان یہ کوئی سنجیدگی سے مطالبہ کر رہے ہیں۔ ہاں، البتہ ایک الیکشن گیمک آپ اسے کہہ سکتے ہیں، چونکہ وہ جلسے کر رہے ہیں تو اس میں یہ مطالبہ کرنا، شاید وہ سمجھتے ہیں کہ پولیٹیکلی وہ اپنے آپ کو یہ ظاہر کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کر رہے ہیں اور باور کروا رہے ہیں کہ ہم اتنے طاقتور ہیں کہ آج الیکشن کروائیں اور ہم جیت رہے ہیں۔ تو یہ ایک پولیٹیکل سٹنٹ تو ضرور ہو سکتا ہے، لیکن دوسرا آپ نے جو تجزیہ کیا بالکل صحیح، پریشر ڈال رہے ہیں سسٹم پہ۔ ایک تو الیکشن ہو نہیں سسٹم پہ پریشر ڈال رہے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ ہو نہیں سکتا ارلی الیکشن، بیکاز الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کروانا ہے، وہ پہلے ہی کہہ رہی ہے کہ جو ہے الیکشن ملتوی ہوگا اگر آپ ترمیم نہیں کریں گے، اگر آپ یہ جو ہماری ٹیمپریری لسٹ ہے، جو ابھوری جو ہماری سینسس کی جو فہرست ہے، اگر اس کو آپ اپروول نہیں دیتے ہیں، آئین کی ترمیم نہیں کرتے ہیں، تو الیکشن جو ہے مؤخر ہونے کا امکان ہے، کیونکہ ہم ڈیلیمیٹیشن ود ان دا اسپیسیفائڈ پیریڈ ہم نہیں کروا پائیں گے۔ تو یہ ممکن نہیں ہے ارلی الیکشنز ہونا، کیونکہ الیکشن کمیشن نے جو وقت لینا ہے وہ بمشکل آپ کو جو ہے اپنا ٹائم فریم جو ہے وہ بمشکل پورا کرے گی، جو مدت اپنی معینہ مدت پر جو الیکشن مقصود ہوگا وہ اس پر الیکشن کمیشن کا کروانا بھی میں سمجھتا ہوں بڑی ہمت کی بات ہوگی۔ سو اس لیے یہ مطالبہ امپریکٹیکیبل ہے، پریکٹیکیبل نہیں ہے۔ اور دوسری بات آپ کی وہ بھی ٹھیک ہے کہ ارلی اگر الیکشن ہوتا ہے تو اس کا سب سے زیادہ فائدہ وہ نواز شریف کو ہوتا ہے، کیونکہ نواز شریف ایک تو اپنی پارٹی کو متحد رکھنے میں کامیاب رہے گا، کوئی ڈیفیکشن نہیں ہوں گی جس طرح ٹوٹ پھوٹ ہوگی اگر ان کو سزا ہو جاتی ہے، ساروں کو، سارے خان بادے کو، کیونکہ یہ حدیبیہ بھی اگلے ہفتے میں کھل جائے گا، تو اس میں شہباز بھی جاتا ہے، اس میں حمزہ بھی جاتا ہے، اور حمزہ بھی جاتا ہے، شہباز بھی جاتا ہے، نواز شریف بھی جاتا ہے، مریم بھی جاتی ہے، اور کیپٹن صفدر بھی جاتا ہے، اور اسحاق ڈار بھی، یہ سارے اڈیالہ جیل میں مجھے نظر آتے ہیں۔ تو پھر ظاہر ہے کہ شیرازہ بکھرے گا، اس لیے جتنی اس میں مؤخر ہوگا، جتنا وقت اسپین ہوگا وہ میں سمجھتا ہوں اتنا ہی جو ہے دوسرے جماعتوں کو فائدہ ہوگا۔ حبیب اکرم صاحب، جو افواہ تھی لندن سے، جو خاصے لوگوں کے نالج میں، آپ کی بھی نالج میں ہوگی، کہ شاہد خاقان عباسی صاحب سے مطالبہ کیا نواز شریف صاحب نے کہ اسمبلیاں توڑ دو، یہ بھی کہا کہ آرمی چیف کو کسی طرح سے برخاست کرو، جو کہ شاہد خاقان عباسی صاحب مکر گئے، انہوں نے مطلب کوشش کی کہ نہ ہو سکے وہ چیز، لیکن نواز شریف صاحب کو تو فائدہ ہے۔ آپ کو اسٹریٹجکلی کیا لگتا ہے کہ یہ جو جتنا ٹائم پیریڈ گزرتا چلا جائے گا نواز شریف صاحب کو تو نقصان ہے؟ دیکھیے، ایک تو پہلے میں عمران خان والی بات پہ ایک بات کہنا چاہوں گا کہ عمران خان یہ تو کہہ رہے ہیں، بظاہر ان کے لفظ یہ ہیں کہ الیکشن جلدی کروا دیں، اصل بات جو وہ کہہ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ الیکشن بہر صورت میں کروانے ہیں اپنے وقت پر۔ میری معلومات کے مطابق، میں چونکہ ایک رپورٹر ہوں ڈاکٹر صاحب، تو میری معلومات کے مطابق پچھلے کچھ عرصے میں، بلکہ ایگزیکٹلی کوئی 1.5 مہینہ پہلے، یہ خان صاحب کے سامنے کچھ لوگوں نے یہ اسکیم رکھی تھی کہ انہیں بتایا جائے کہ ایک ایسا سیٹ اپ ہو جس میں پہلے احتساب ہو اور اس کے بعد انتخاب ہو، تو اس سیٹ اپ، اس طرح کے کسی بھی ٹریپ میں خان صاحب نے پاؤں رکھنے سے انکار کر دیا تھا، اور اس وجہ سے جب انہیں یہ سینس انہوں نے کیا، جب انہوں نے یہ سینس کیا کہ پاکستان میں کوئی ایک ایسا گروہ سرگرم عمل ہے جو آئندہ آنے والے الیکشن کو ٹریک سے ہٹانا چاہتا ہے، تو انہوں نے سختی سے یہ کہنا شروع کر دیا کہ الیکشن وقت سے پہلے کروا دیے جائیں تاکہ الیکشن کا جو پروسیس ہے وہ کسی بھی صورت نہ رکے، اور اس کے بعد انہوں نے کو انسائیڈ کیا اپنے جلسوں کی کیمپین کو کہ جس تیزی سے انہوں نے پھر جلسے کیے، انہوں نے ایک انتخابی مہم کا سما جو ہے ملک کے اندر پیدا کر دیا۔ تو پاکستان کے اندر اس وقت جتنی بھی پولیٹیکل فورسز ہیں وہ یہ چاہتی ہیں
کہ پاکستان کے اندر بر وقت الیکشن ہو. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک نواز شریف کا ابھی بات ہو رہی تھی کہ نواز شریف اگر آج الیکشن ہو جائے, دیکھیے اگر آج الیکشن اناؤنس کر دیا جائے تو اس کے بعد بھی الیکشن آج سے 90 دن بعد ہوگا, تو 90 دن پاکستانی سیاست کو دیکھتے ہوئے بہت بڑا عرصہ ہے. اس میں بہت ساری چیزیں ہو بھی سکتی ہیں اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ بنائی بھی جا سکتی ہیں. تو لہٰذا اس وقت جہاں تک میری معلومات ہیں پی ایم ایل این کا پورا فوکس ہے کہ ہم اپنی پورے کا پورا یعنی جو ٹینیور ہے اس کو مکمل کریں اور 1 جون 2018 کو ہم الیکشن موڈ میں جائیں اور اس وقت جو ہے ہم اپنی الیکشن کیمپین شروع کریں. جہاں تک ان کے پاس کینڈیڈیٹ کا معاملہ ہے, دیکھیے اگر تو اگر آئندہ چلتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی اور یہ صاحب کو لے لوں جی وقت وقت میرے ہاں ہاں اور یہ مقبول جان صاحب آپ کا کیا اس پہ ہے تبصرہ اس پوری اس سوال پہ؟ دیکھیں جس شخص نے بھی ذرا سی کانسٹیٹیوشن کو پڑھا ہے اور ان حالات کو جانتا ہے اس کے سامنے ایک چیز ضرور واضح ہو چکی ہے کہ الیکشن وقت پہ اب نہیں ہو سکتے ناممکنات میں سے. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو کانسٹیٹیوشن بس پھر اوریا صاحب سمجھ لیں ڈاکٹر صاحب کے اوریا صاحب نے یہ بات عمران خان کے سامنے کی تھی. نہیں نہیں 98 نہیں نہیں ہو ہی نہیں سکتا. عمران خان لاکھ کوشش کر لے جب تک پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں بیٹھ کے کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ نہیں لاتے آرٹیکل 51 اب تک کانسٹیٹیوشن آپ پہ پابندی لگاتا ہے کہ آپ پروسیڈنگ سینسز کے حساب سے آگے چلیں گے. نمبر ایک, اب آپ مجھے بتائیے کہ آپ کے پاس 4 مہینے سے سینسز پڑی ہوئی ہے رپورٹ. آئی نو دا بیوروکریٹ 15 دن کے اندر وہ آ سکتی تھی, آپ نے 4 مہینے اب تک ڈیلے کیونکہ اس کی پبلیکیشن. اور یہ وقت ہمارا بالکل ختم ہو گیا. ناظرین بات یہاں پہ ہے کہ ابھی بھی بہت بڑا معمہ ہے کہ کیا الیکشن وقت پہ ہو پائیں گے, عمران خان کی پوزیشن, نواز شریف صاحب کی پوزیشن, اصل پوزیشن کیا ہے اسے کوئی واقف نہیں ہے. آج اتنا ہی, کل پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. بہت شکریہ.